बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज की वीडियो में हम जानेंगे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तफसीली ज़िंदगी के हवाले से वाक़ियात। कुरान कलाम इलाही है और आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतरा है। कुरान इल्म व यकीन की रोशनी है और ज़ाते अक़दस उनका अमली नमूना, आदर्श और नक्शा है। लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। कुरान रुश्द व हिदायत और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राशिद व हादी। कुरान हक व सदाकत के लिए दावत व पैगाम है और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी दावत देने वाले और पैगंबर हैं। इसलिए कुरान का हर एक जुमला और उसकी एक एक आयत किसी न किसी हैसियत में ज़ाते कुदसी सिफ़ात अल्लाह से ताल्लुक़ रखती है। तो अब किस तरह यह कहा जाए कि कुरान में इतनी जगह उसकी मुक़द्दस हस्ती का जिक्र। एक बार हज़रत आयशा रजी अल्लाहु अन्हा से कुछ सहाबा ने अर्ज़ किया कि आप नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के कुछ हालात हमें सुनाएं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाहु अन्हा ने ताज्जुब के साथ मालूम किया, तुम कुरान नहीं पढ़ते जो मुझसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक के बारे में सवाल हो। बेशक उनका अखलाक तो कुरान ही था। आपकी तमाम अखलाकी जिंदगी कुरान के सांचे में ढली हुई थी। कुरान जो कुछ कहता है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी को कर दिखाया। बस कुरान के किसी हिस्से को सामने लाना गोया हयाते तैयबा को सामने लाना है। अलबत्ता कुरान ने जिन आयतों में आपके मुबारक नाम या बुलंद औसाफ का खास तौर पर जिक्र किया, ए नबी या ए रसूल कहकर मुखातिब किया, उसकी तफसील नीचे के नक्शे से जाहिर होती है। इस नक्शे में जो जमहूर के नज़दीक मानी हुई बातें हैं, नबी और रसूल के अलावा जिन नामों और सिफ़तों की तफसील चाहिए थी वे यह हैं: मोहम्मद, अहमद, अब्दुल्लाह, शाहिद, बशीर, नज़ीर, मुबश्शिर, मुस्किर, अजीज़, रऊफ़, रहीम, अमीन, मुज़मिल, मुद्दस्सिर, मुनज़िर, हादी, यासीन, रहमत, नेमत, ताहा, नूर, हक, सिराजे मुनीर, शहीद, दाई यानी इलल्लाही, अल्लाह की तरफ दावत देने वाला, खातुमुन बीन, नबी, रसूल, अब्दुहु। कुल 29 है। कुरान और सही हदीसों में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नामों और सिफ़तों का जिक्र है। इस्लामी उलेमा ने उस पर मुस्तकिल किताबें लिखी हैं। मशहूर मुहद्दिस अबू बकर बिन अरबी ने शरह तिर्मिज़ी में उनकी गिनती 64 बताई है। कुछ ने 99 और कुछ इल्म वालों ने उसको 1000 तक पहुंचाया है। फतहुल बारी बुखारी शरीफ की एक मरफू हदीस में है कि आपने इरशाद फरमाया, मेरे 5 नाम हैं, मोहम्मद हूँ, अहमद हूँ, माही यानी कुफ्र व शिर्क को मिटाने वाला हूँ, हाशिर हूँ इसलिए कि क़यामत के दिन तमाम कायनात से पहले अल्लाह के दरबार में हाजिर हूँगा, और आकिब हूँ, इमाम ज़ुहरी के कौल के मुताबिक आखिरी पैगंबर हूँ। हाफिज इब्ने हजर अस्कलानी रजी अल्लाहु अन्हु के मुताबिक इस्लाम के उलेमा का जिन पर इत्तिफाक है, यानी कुरान में आपके जिन नामों और सिफ़तों का जिक्र किया गया है वे यह हैं: अश-शाहिद, अल-अबशीर, अन-नज़ीर, अल-मुबीन, अद-दाई इलल्लाही, अस-सिराजुल मुनीर, अल-मुस्किर, अर-रहमत, अन-नेमत, अल-हादी, अश-शहीद, अल-अमीन, अल-मुजम्मिल, अल-मुदस्सिर। और हदीसों में जिक्र किए गए आपके नामों और सिफ़तों में नीचे लिखी सिफ़तें ज़्यादा मशहूर हैं: अल-मुतवक्किल, अल-मुख्तार, अल-मुस्तफ़ा, अश-शफ़ीउल मुशफ़्फ़िया, अस-सादिकुल मस्दूक। बहरहाल मोहम्मद और अहमद 2 अस्मा नाम हैं और बाकी अस्मा सिफ़ात व अलकाब। और कुरान में आपके पाक नाम से जुड़े हुए एक सूरह का नाम सूरह मुहम्मद है, जिसके शुरू ही में आपके इसमें गिरामी का जिक्र है। व आमिनू बिमा नुज्जिल अला मुहम्मद हुवल हक्कु मिर रब्बिहिम। और सिर्फ एक जगह सूरह सफ़ में अहमद नकल किया गया है, यानी हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम है कि इस बशारत के तज़किरे में यह नाम आया है जो आपके आने से मुतालिक उन्होंने बनी इसराइल को सुनाई थी। व मुबश्शिरम बिरसूलियाती मिन बादी इस्मुहु अहमद। यह हकीकत भुलाने लायक नहीं है कि आपके नाम और सिफ़तें सिर्फ रस्मी नहीं हैं कि माँ बाप ने जो चाहा नाम रख दिया, दोस्तों और साथियों ने जिस सिफ़त व लक़ब से चाहा पुकार लिया, बल्कि उन नामों और सिफ़तों
का आपकी जिंदगी और आपके अखलाक व आमाल के साथ बहुत गहरा ताल्लुक है, जैसा कि अभी माही, हाशिर और आकिब के बारे में खुद तर्जुमाने वही की जुबान से सुन चुके हो, या जैसे मोहम्मद उस हस्ती को कहते हैं जिसके तज़किरे हमेशा खुदी और नेकी के साथ होते हों। ये पिछले नबियों की बशारतें और मुस्तकबिल में जिंदगी के तज़किरों की तरफ इशारा है। और अहमद उसे कहते हैं जो सबसे ज्यादा अल्लाह की हम्द गुणगान करता और मुबारक ज़ात की कामिल बंदगी और कामिल इंसान होने को जाहिर हैं। बेशक आप खुदापरस्त इंसानों के लिए खुशखबरी सुनाने वाले और डराने वाले और फितना पैदा करने वाले फसादियों, काफिरों और मुशरिकों के लिए मंजिर व नज़ीर सज़ा से डराने वाले हैं। क़यामत के दिन सच्चे और झूठे दोनों पर शाहिद हैं। हक के लिए खुली आँख वाले और हक के लिए कान खुले रखने वालों के लिए याद दहानी कराने वाले हैं। राहे हक से हटे हुए के लिए हादी हिदायत का रास्ता बताने वाले और खुदा से भागे हुओं के लिए पुकारने वाले हैं। उनका वजूद रहमत है कायनाते आलम के लिए और उनकी हस्ती कायनात के निज़ाम के लिए नगमा है। जहल व शिर्क के लिए नूर हैं और अल्लाह के पैगाम के लिए नबी व रसूल मुसीबतों और परेशानियों में अजीज़ हैं और इंसानों की ज़िंदगी के हर हिस्से के लिए रऊफ़ व रहीम। उनकी आवाज़ हक की आवाज़ है और उनकी ज़ात सच्ची और अमानतदार। कुरान खुदा का आखिरी पैगाम है, इसलिए वह आखिरी नबी हैं। उनका भेजा जाना पूरी दुनिया के लिए है, इसलिए ताहा व यासीन हैं। और नबूवत के आसमान के चमकते सूरज हैं और रिसालत की कायनात के बशीर बशारत देने वाले व नज़ीर डराने वाले। दीन व मिल्लत की सुल्तानी के बावजूद गदाए कमलीपोश हैं, इसलिए मुज़मिल हैं और मुद्दस्सिर। फिर कमाल यह कहना कि मैं तो इंसान हूँ। अल्लाहुम्म सल्ले व सल्लिम व बारिक अलैहि। खुदा पर तवक्कुल उसकी बहुत बड़ी सिफत और वह खुदा का बरगजीदा और मुख्तार है। अल्लाह के दरबार में अबरार व मुकरबों से भी ज़्यादा मुस्तफ़ा, मुज्तबा, नेकी करने वालों और सालेहीन के लिए अशफी व मुशफ़ और ज़िंदगी के हर शोबे में अस्सादिक व मसदूक़ है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशारतें यानी खुशखबरियाँ। मौलाना ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली ने मुसद्दस पद व जले इस्लाम में एक जामे काव्य बंद में तमाम बशारतों की तरफ तवज्जो दिलाई है। यकायक हुई गैरते हक को हरकत बढ़ा जानिबे बुकरबीस अबरे रहमत अदा खाके बहाने की वह वदियत चले आते थे जिसकी देने शहादत हुई पहलुए आमना से हुबैदा दुआए खलील और नवेदे मसीहा चले आते थे जिसकी देने शहादत की तफसील के लिए हज़रत मौलाना हिफ्जुर रहमान स्योहारवी रजी अल्लाहु अन्हु ने तौरात व इंजील से लंबे टुकड़े और कुरान पाक से उसका खुले तौर पर मिलना पेश किया है, जिसका खुलासा करना मुश्किल है। इसलिए इस बंदे के सिर्फ आखिरी शेर की तफ्तील पेश की जाती है। मुरत्तिब एक बार खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हीं बशारतों की तरफ इशारा करते हुए फरमाया, यानी मैं अपने बाप इब्राहीम की दुआ हूँ और ईसा मसीह की बशारत हूँ, यानी खलील की दुआ और मसीह का नवेद। कुरान मजीद ने हज़रत इब्राहीम अलैहि वस्सलाम की दुआ का जिक्र इस तरह किया है, ऐ हमारे परवरदिगार, इन अरबों ही में एक रसूल भेज जो इन पर तेरी आयतें पढ़े और इनको किताब व हिकमत सिखाए और इनको हर किस्म की बुराइयों से पाक करे। बेशक तू गालिब और हिकमत वाला है। 2:129। और हज़रत मसीह अलैहि वस्सलाम की बशारत का जिक्र सूरह सफ़ में इस तरह नकल किया गया है, और वह वक्त जिक्र के काबिल है जब हज़रत ईसा बिन मरियम अलैहि वस्सलाम ने कहा, ऐ बनी इसराइल, मैं तुम्हारी तरफ अल्लाह का रसूल हूँ, तस्दीक करने वाला हूँ तौरात की जो मेरे सामने मौजूद है, और बशारत देने वाला हूँ एक रसूल की जो मेरे बाद आएगा, और उसका नाम अहमद फारकलीत होगा। पस जब उनके पास वह खुदा का पैगंबर दलीलें लेकर आया तो वे कहने लगे, यह तो खुला जादू है। 61:6। इन दुआओं के नतीजे में सादत की जो सुबह आई उसके लिए मुरत्तिब संग्रहकर्ता की ओर से ज़ौक़ वालों के लिए सीरतुन्नबी भाग 1 से 1 ईमान बढ़ाने वाले हिस्से को बढ़ाकर पेश किया जाता है। दुनिया के चमन में रूह परवर बहारें आ चुकी हैं। चरखे नादराकार ने कभी कभी बज़्मे आलम को इस सर व सामान से सजाया कि निगाहें खीरा होकर रह गई।
لیکن آج کی تاریخ وہ تاریخ ہے جس کے انتظار میں پیرے کہن سال دہنے کروڑوں سال لگا دیے سیارگانے فلک اسی دن کے شوق میں ازل سے چشم براہ تھے چرخے کوئن مدت ہائے دراز سے اسی صبح جانواز کے لیے لیل و نہار کی کروٹیں بدل رہا تھا کارکنان قضا وقدر کی بزم آرائیاں عناصر کی شدت طرزیاں ماہ و خورشید کی فروغ انگیزیاں ابر و واد کی ترستیاں عالم قدسی کے انفاس پاک توحید ابراہیم جمال یوسف موجز ترازی موسیٰ جونوازی مسیح سب اسی لیے تھا کہ یہ قیمتی متاع شہنشاہ کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں کام آئیں گے آج کی صبح وہی صبح جانباز وہی ساعت ہمایوں وہی دور فرخ فال ہے ارباب سیر اپنے محدود پیرائے بیان میں لکھتے ہیں کہ آج کی رات ایوان کسرا کے 14 کنگورے گر گئے آتشکدہ فارس بجھ گیا دریائے سادہ خشک ہو گیا لیکن سچ یہ ہے کہ ایوان کسرا نہیں بلکہ شان عظم شوکت روم اوج چین کے کسرہائے فلک بوس گر پڑے آتش فارس نہیں بلکہ جہیم شر آتشکدائے کفر آزر کدائے گمراہی سرد ہو کر رہ گئے صنم خانوں میں خاک اڑنے لگی بتکدے خاک میں مل گئے مجوسیت کا شیرازہ بکھر گیا نصرانیت کے اوراق ساندیدہ ایک ایک کر کے جھڑ گئے توحید کا گلگلہ اٹھا پنستان سعادت میں بہار آ گئی آفتاب ہدایت کی شعائیں ہر طرف پھیل گئیں اخلاق انسانی کا آئینہ پرتوے قدس سے چمک اٹھا دینوں اور ملتوں کی تاریخ گواہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ظاہر ہونے پر لگ بھگ 6 صدیاں بیت چکی ہیں اور دنیا خدا کے پیغمبروں کی معرفت حاصل کی ہوئی حق کی سچائی کو بھلا چکی ہے تمام انسانی دنیا خدا پرستی کے بجائے مظاہر پرستی میں پڑی ہوئی ہے اور ہر ملک میں انسان سے لے کر پیڑ پودوں تک کی پرستش فخر کرنے کی چیز بنی ہوئی ہے کوئی انسان کو اوتار خدا کہہ رہا ہے تو کوئی خدا کا بیٹا ایک مادہ پرست ہے تو دوسرا خود اپنی آتما کو ہی خدا سمجھ رہا ہے سورج کی پوجا ہے چاند اور تاروں کی پوجا ہے جانوروں پیڑوں اور پتھروں کی عبادت ہے آگ پانی ہوا مٹی کے سامنے کھڑے ہو کر مانگا جا رہا ہے غرض کائنات کی ہر چیز پوجا کے لائق ہے اور نہیں ہے تو ذات واحد پوجا کے قابل نہیں ہے اور نہ اس کے ایک ہونے کا خیال ہی خالص ہے اور نہ اس کے ہر چیز سے بے نیاز ہونے کا اس کو اگر مانا جانا بھی ہے تو دوسروں کی عبادت اور پرستش کے ذریعے وہ اگر پیدا کرنے والا ہے دوسروں کے واسطے اور ضرورت کے ساتھ ماہا روح اور ترکیب سبھی باتوں کا محتاج ہے وہ اگر تمام چیزوں کا مالک ہے بھی تو انسان جانور پیڑ پتھر کے بلبوتن پر غرض ساری دنیا میں اصل کارفرمائی مظاہر ظاہری چیزوں کی تھی اور حق کی ذات صرف نام کے لیے حقیقت سے آنکھیں چرائی جا رہی تھیں مگر مزاج کے ساتھ عشق کا جوک ذات حق سے بعد میں تھا مگر بظاہر سے قربت حق کی سعادت کا سرمائے سے بیگانہ پن تھا مگر مخلوق کی عبادت کا عام چلن تھا اور ہر طرف ہم ان کو نہیں پوجتے مگر اس لیے تاکہ وہ خدا کی طرف ہماری قربت کا ذریعہ بن جائیں کا مظاہرہ نظر آتا تھا 38:3 یہی وہ تاریک دور تھا جس میں اللہ کی سنت یعنی خدا کی ہدایت و ضلالت کے قانون نے ماضی کی تاریخ کو پھر دہرایا اور حق کی غیرت نہ فطرت کے رد عمل کے قانون کو حرکت دی یعنی ہدایت کا سورج سعادت والے برج سے نکلا اور چاروں طرف چھائی ہوئی شرک و جہانت اور رسم و رواج کی اندھیریوں کو فنا کر کے دنیا کو علم و یقین کی روشنی سے جگمگا دیا ربیع الاول مطابق 20 اپریل 571 عیسوی صبح وہ صبح سعادت یا جب تہذیب و تمدن سے محروم قربت کا ذریعہ بن جائیں کا مظاہرہ نظر آتا تھا 38:3 یہی وہ تاریک دور تھا جس میں اللہ کی سنت یعنی خدا کی ہدایت و ضلالت کے قانون نے ماضی کی تاریخ کو پھر دہرایا اور حق کی غیرت نہ فطرت کے رد عمل کے قانون کو حرکت دی یعنی ہدایت کا سورج سعادت والے برج سے نکلا اور چاروں طرف چھائی ہوئی شرک و جہانت اور رسم و رواج کی اندھیریوں کو فنا کر کے دنیا کو علم و یقین کی روشنی سے جگمگا دیا ربیع الاول مطابق 20 اپریل 571 عیسوی صبح وہ صبح سعادت یا جب تہذیب و تمدن سے محروم بن کھیتی کی سرزمین مکہ کے ایک معاذ قبیلے نہ قریش بنی ہاشم میں عبداللہ بن عبد المطلب کے یہاں یعنی آمنہ بنت وہب کے یہاں آفتاب رسالت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے
اے اللہ، وہ صبح کتنی سعادتوں والی تھی جس نے کائنات کو رشد و ہدایت کے نکلنے کی جاندار خبر سنائی، اور وہ گھڑی کتنی مبارک تھی جو دنیا کے لیے خوشخبری کا پیغام لائی۔ دنیا کا ذرارہ زبان حال سے وہ نغمے گا رہا تھا کہ وقت آ پہنچا کہ اب دنیا سے بدبختی دور ہو اور خوشبختی سے دنیا بھر جائے، شرک و کفر کا پردہ چاک ہو اور ہدایت کا سورج روشن ہو اور چمکے، مظاہر پرلی باطل ٹھہرے اور ایک خدا کی توحید زندگی کا مقصد قرار پائے۔ دنیا تو کیا، ملک، قبیلہ اور خاندان کو بھی یہ علم نہ تھا کہ دنیا کے تمام دھرم جس سورج کے نکلنے کے انتظار میں ہیں، وہ اس اور محض جب سرزمین اور عبد المطلب کے گھرانے سے نکلے گا کہ اس کی پیدائش کو خاص اہمیت دیتے اور ولادت کی تاریخ کو اپنے سینے میں محفوظ رکھتے، مگر جس پیدا کرنے والے نے اس کو مقدس ہستی بنانے کا فیصلہ کیا، اسی نے اسے ایک معجزہ اور تاریخی نشان بھی ظاہر کر دیا، اور وہ ہاتھی والوں کا واقعہ تھا۔ اعتبار کرنے لائق اور مستند رعایتیں گواہ ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت اس واقعے کے کچھ مہینے بعد ہوئی۔ اس واقعے میں جو خاص باتیں پائی جاتی ہیں، انہیں دیکھتے ہوئے یہ عرب کے لیے عام طور سے اور حجازیوں کے لیے خاص طور سے بڑا عجیب اور حیرت میں ڈالنے والا واقعہ تھا، اور اس لیے وہ کبھی اس کو بھلا نہیں سکتے تھے۔ اس لیے انہوں نے ان کا نام ہی عام الفیل، ہاتھیوں والا سال رکھ دیا، مگر وہ یہ نہ سمجھ سکے تھے کہ اصل میں یہ واقعہ ایک نشان ہے اس جلیل القدر ہستی کے ظاہر ہونے کا جو ایک دن تمام دنیا کو توحید کے مرکز اور ابراہیمی قبلے پر جمع کر دے گی، اور اس کو غیر اللہ تو کی گندگیوں سے پاک کر کے توحید کے نغموں کے لیے خاص کرائے گی، کیونکہ یہی وہ پہلی جگہ ہے جو صرف ایک اللہ کی پرستش کے لیے بنایا گیا۔ یہ مندر نہیں تھا کہ مورتی کی پوجا کی جائے، یہ گرجا اور کلیسا بھی نہ تھا کہ یسوع مسیح اور کمباری مریم کی مورتیوں کے سامنے سر جھکایا جائے، نہ یہ آگ کا بھنڈارا تھا کہ آگ کے نور کا مہر قرار کر اس کی پوجا کی جائے، اور نہ یہودیوں کا وظیفہ تھا کہ حضرت عزیر علیہ السلام کو خدا کا بیٹا بنا کر اس کی پاکی کے نغمے گائے جائیں، تو خدا اور صرف ایک خدا کی عبادت کے لیے بنایا گیا تھا۔ بے شک سب سے پہلا گھر جو برقرار ہوا لوگوں کے واسطے یہی ہے جو مکہ میں ہے۔ 396 غرض رسول بنائے جانے کے بعد جب قدرت نے معجزانہ شان عام الفیل ہاتھیوں کے سال میں آپ کی ولادت کا چھپا راز کھول دیا، تب دنیا نے یہ سمجھا کہ ابرہا اور اس کی فوج سے اللہ کے کعبے کی یہ حفاظت اس لیے تھی کہ وہ وقت قریب آ پہنچا جب دوبارہ یہ مقدس جگہ ایک اللہ کی عبادت اور خالص توحید کا مرکز بننے کا شرف حاصل کرنے والا ہے۔ پس جو طاقت بھی اس بڑے مقصد سے ٹکرائے گی خود ہی ٹکڑے ٹکڑے ہو کر رہ جائے گی۔ ابرہا عیسائی تھا اور عرب کے لوگ قریش مشرک۔ پھر کون کہہ سکتا ہے کہ ابرہا اور اس کی فوج کی بربادی قریش کی مدد اور حمایت کے لیے تھی؟ نہیں، بلکہ اس لیے سب کچھ ہوا کہ اللہ کی مصلحت کے خلاف ابرہا کی خواہش تھی کہ یمن صنعاء میں جو خوبصورت گرجا الکلیس باپ بیٹا روح القدس تثلیث کے فروغ دینے کو بنایا گیا تھا، توحید کے مرکز کعبۃ اللہ کی جگہ، وہ سب کی توجہ کا مرکز بنے، اور اس مقصد کے لیے اس نے کعبہ ڈھانے کے لیے فوجی چڑھائی کی۔ ادھر قریش یعنی سارا عرب اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا تھا۔ ابرہا وقت کے تمام جنگی ہتھیاروں اور ساز و سامان کا مالک، اور قریش ان سب سے بالکل محروم۔ تب غیرت حق حرکت میں آئی، اور دنیا نے دیکھ لیا کہ دنیا کی طاقت کے گھمنڈ پر اللہ کی مصلحت سے ٹکرانے والا خود ہی فنا کے گھاٹ اتر گیا، اور توحید کا مرکز کعبہ خدائی حفاظت کے سائے میں اسی طرح قائم رہا۔ بے شک اس بات میں بڑا ہی سبق ہے اس آدمی کے لیے جو اللہ سے خوف رکھتا ہے۔ 79-26 قرآن نے سورہ فیل میں اسی حقیقت کو معجزانہ ڈھنگ سے نقل کیا ہے۔ اے پیغمبر، کیا تجھے نہیں معلوم کہ تیرے پالنہار نے ہاتھیوں کے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ کیا ان کے فریب کو ناکام نہیں بنا دیا اور ان پر فوج در فوج پرندے نہیں بھیج دیے؟ وہ پرندے ان پر کنکاڑیاں پھینکتے تھے، پھر خدا نے ان ہاتھیوں والوں کو کھائے ہوئے بھس کی طرح کر دیا۔ 105-1-5 بہرحال عام الفیل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت با سعادت کا سال ہے، اور یہ واقعہ آپ کے ظہور قدسی کا بسے بڑا قریبی نشان ہے، اور یہ حقیقت اس آدمی پر اچھی طرح صاف ہے
जिसके पास हक कबूल करने वाला दिल है या वह हाजिर दिमागी के साथ हक बात की ओर कान लगाए हुए हैं। तारीख व सीरत लिखने वाले तमाम बड़े लोगों का 3 बातों पर इत्तिफाक है। एक यह कि विलादत का साल आमुल फील हाथियों वाला साल था, लेकिन सीरत और तारीख के माहिर इस बारे में अलग अलग राय रखते हैं कि रबीउल अव्वल की कौन सी तारीख थी। आम लोगों में तो मशहूर कौल है यह कि 12 रबीउल अव्वल थी, और कुछ कमज़ोर रिवायतें इसके पीछे हैं, और अक्सर उलेमा 8 रबीउल अव्वल कहते हैं, लेकिन सही और मुस्तनद कौल यह है कि 9 रबीउल अव्वल पैदाइश की तारीख है, और तारीख व हदीस के बड़े उलेमा और दीन के जलीलुल क़द्र इमाम इस तारीख को सही और अस्वत मानते हैं। चुनाचे हमीदी, अकील, यूनुस बिन यजीद, इब्ने अब्दुल्लाह, इब्ने हज़म, मोहम्मद बिन मूसा ख्वारज़मी, अबुल ख़त्ताब बिन वहे, इब्ने तैमिया, इब्ने कैमी, इब्ने कसीर, इब्ने हज़र अस्कलानी, शेख बदरुद्दीन ऐनी जैसे बड़े उलेमा की यही राय है। महमूद पाशा फल्की ने जो कुस्तुनतुनिया का मशहूर भूगोल शास्त्री गुजरा है, सितारों के मुताबिक जो जायज़ा इस गरज से तैयार किया था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से अपने ज़माने तक के सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण का सही हिसाब मालूम करके पूरी खोज के साथ साबित करें कि आपकी खिलाफत में किसी हिसाब से भी दोशंबा का दिन 12 रबीउल अव्वल सन को नहीं आता है। इसलिए रिवायतों की ताकत और उनके सही वगैरह होने की हिसाब से और सूरज और तारों के हिसाब से मुस्तनद तारीख 8 रबीउल अव्वल है। असहाबे फील के वाक़ये के कितने अरसे बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई। कई कौलों में मशहूर कौल यह है कि 50 दिन बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई। दोस्तों, आखिर में दुआ है अल्लाह ताला से अपने बताए हुए रास्ते पर हमें चलने और बुराइयों से बचने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और मजीद इस तरह के वीडियो के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर ले। मिलते हैं अगले वीडियो में, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज।